नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उर्दू नेशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है तारीख के दरीचों से। दोस्तों, आज 15 जुलाई है और इस वक्त हम एक गांव में इस गांव में आज भी लोग मामूल के मुताबिक नकलो हरकत करते नजर आ रहे हैं। आज का दिन भी उनके लिए आम दिनों जैसा ही है। दोस्तों, भले ही गांव वालों के लिए आज का दिन आम दिनों जैसा हो, लेकिन आप जान लीजिए कि ये गांव भी ख़ास है और आज का दिन भी ख़ास है। गांव इसलिए ख़ास है कि ये गांव तारीख़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस गांव का एक बहादुर सपूत वतन के जोग्राफिये की हिफाजत करते हुए खुद तारीख़ के सफ़हात का हिस्सा बन गया। उस बहादुर इंसान का नाम है मोहम्मद उस्मान, जिसे लोग नौशेरा का शेर भी कहते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि मैं ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान की बात कर रहा हूं, जिन्होंने पहली हिंदो पाक जंग में वतन पर अपनी जान निछावर कर दिया था। मैं उसी ब्रिगेडियर उस्मान की बात कर रहा हूं जिसे पाकिस्तान ले जाने के लिए मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली खान ने हर मुमकिन कोशिश की। आज का दिन इसलिए ख़ास है क्योंकि आज के ही दिन यानी 15 जुलाई 1912 को मोहम्मद उस्मान इसी गांव में पैदा हुए थे। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद उस्मान उत्तर प्रदेश के मऊ ज़िला की घोसी तहसील में वाक़ इसी बीबीपुर गांव में पैदा हुए थे। 1912 में ये गांव ब्रिटिश इंडिया के यूनाइटेड प्रोविंस के आज़मगढ़ ज़िले का हिस्सा हुआ करता था। दोस्तों, मोहम्मद उस्मान के वालिद का नाम मोहम्मद फारूक और वालदा का नाम जमीलन बीबी था। उनके वालिद एक पुलिस ऑफिसर थे। मोहम्मद उस्मान 3 भाई थे। सबसे बड़े मोहम्मद सुबहान, जो अंग्रेज़ी रोज़नामा टाइम्स ऑफ इंडिया में सब एडिटर थे। खुद ब्रिगेडियर उस्मान फ़ौज में हाई रैंकिंग ऑफिसर थे और छोटे भाई गुफरान भी एक फ़ौजी ऑफिसर ही थे। दोस्तों, अक्सर लोग कहते हैं कि ब्रिगेडियर उस्मान आज़ाद भारत के पहले शहीद थे। वो पहले शहीद थे या नहीं, इस बात की तस्दीक तो नहीं हो पाई, लेकिन ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान 1947 के हिंदो पाक जंग में हलाक होने वाले हिंदुस्तानी फ़ौज के सबसे बड़े अफसर ज़रूर थे। दोस्तों, आपके सामने ब्रिगेडियर उस्मान की हवेली है और हवेली देखकर बखूबी अंदाज़ा हो जाता है कि उनकी परवरिश किस तरह हुई होगी। यहाँ दोस्तों, ब्रिगेडियर उस्मान की परवरिश बहुत ही शान और शौकत के साथ हुई थी, क्योंकि उनका घराना इलाके के बड़े ज़मींदारों में शुमार किया जाता था। ब्रिगेडियर उस्मान के वालिद की ख्वाहिश थी कि उनका बेटा सिविल सर्विस में जाए, लेकिन कुदरत का फैसला कुछ और था। ब्रिगेडियर उस्मान ने फ़ौज में जाने का फैसला किया। हालांकि उस ज़माने में फ़ौज में अंग्रेज़ों का दबदबा था और हिंदुस्तानियों के लिए बतौर कमीशन्ड ऑफिसर्स ज़्यादा मौक़े मौजूद नहीं थे। मुल्क में मिलिट्री एकेडमी भी नहीं हुआ करती थी। फिर भी उन्होंने इंग्लैंड के रॉयल मिलिट्री एकेडमी सैंडहर्स्ट में दाखिले के लिए एप्लीकेशन सबमिट किया और मैं आपको बता दूं कि वो एडमिशन के लिए सिलेक्ट भी हो गए। उनके बैच में हिंदुस्तान से 10 अफराद का सिलेक्शन हुआ था, जिसमें उनके अलावा सैम मानेकशॉ और मोहम्मद मूसा भी थे। बाद में सैम मानेकशॉ हिंदुस्तान के और मोहम्मद मूसा पाकिस्तान के आर्मी चीफ बने। फौजी मौरखीन का मानना है कि अगर उस्मान शहीद नहीं हुए होते तो भारत के आर्मी चीफ जरूर बनते। मोहम्मद उस्मान ने 1932 में रॉयल मिलिट्री एकेडमी में दाखिला लिया और ट्रेनिंग के लिए इंग्लैंड रवाना हो गए। मिलिट्री एकेडमी से ट्रेनिंग लेने के बाद उस्मान 1935 में वतन वापस लौटे और उन्हें बलोच रेजिमेंट में बतौर सेकंड लेफ्टिनेंट तैनात कर दिया गया। मार्च 1935 में बरतानवी दौरे हुकूमत के दौरान फौज में शामिल हुए मोहम्मद उस्मान को अप्रैल 1936 में लेफ्टिनेंट बना दिया गया और 31 अगस्त 1941 में तरक्की पाकर वो कैप्टन के ओहदे पर फायज हो गए। दोस्तों, आलमी जंग के दौरान मोहम्मद उस्मान को अफगानिस्तान और बर्मा में भी तैनात किया गया। साल 1945 से 1946 तक मोहम्मद उस्मान 10 बलोच रेजिमेंट की 14वीं बटालियन की क़यादत करते रहे। इस दौरान वो मेजर के ओहदे पर भी फायज रहे। उनका मिलिट्री कैरियर बहुत ही शानदार रहा। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि साल 1947 बर्रे सगीर की तारीख और जोग्राफिया बदलने का साल रहा, जब तक़सीम हिंद का तकलीफदेह सानहा रूनुमा हुआ। एक मुल्क 2 टुकड़ों में तकसीम हो गया। लोग एक थे, मुल्क 2 हो गया। अब दुनिया के नक्शे पर हिंदुस्तान की जगह इंडिया और पाकिस्तान ने ले ली। दोस्तों, जब ज़मीनें बटी तो बहुत सारी चीज़ों का बंटवारा हुआ। सरकारी डिपार्टमेंट से लेकर फ़ौज भी बटी। चूँकि बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा हो गया था,
اس لیے عثمان کا بلوچ ریجیمنٹ بھی پاکستانی فوج کا حصہ ہو گیا۔ عثمان مسلمان تھے، لوگوں کا خیال تھا کہ عثمان پاکستان جائیں گے، لیکن انہوں نے پاکستان جانے سے انکار کر دیا۔ دوستوں، تقسیم ملک کے وقت فوج میں مسلم آفیسرز بہت کم تھے، اس لیے پاکستان آرمی میں عثمان کے لیے کیریئر پروسپیکٹ بھی بہت اچھا تھا، لیکن عثمان نہیں مانے۔ انہوں نے کہا ہندوستان میرا وطن ہے۔ صرف عثمان ہی نہیں بلکہ ان کے چھوٹے بھائی غفران بھی ایک فوجی آفیسر تھے، انہوں نے بھی جانے سے منع کر دیا۔ دوستوں، محمد علی جناح اور لیاقت علی خان نے بھی عثمان سے ملاقات کر کے آؤٹ آف ٹرن پروموشن اور دیگر مراد دینے کا لالچ دیا، بہت منایا، بہت منت سماجت کی، لیکن عثمان کا وطن تو ہندوستان تھا۔ دونوں بھائیوں نے پاکستانی پروپوزل کو ٹھکرا دیا اور بعد میں عثمان کو ڈوگرا ریجیمنٹ میں منتقل کر دیا گیا، کیونکہ ان کا ریجیمنٹ بلوچ ریجیمنٹ پاکستان آرمی کا حصہ ہو گیا۔ دوستوں، بریگیڈیئر عثمان کی بایوگرافی لکھنے والے میجر جنرل وی کے سنگھ کہتے ہیں کہ محمد علی جناح اور لیاقت علی دونوں نے انڈیا میں ان کے قیام کے فیصلے کو تبدیل کرنے کی کوشش کی۔ ان دونوں نے بریگیڈیئر عثمان کو فوری طور پر ترقی دینے کا لالچ بھی دیا، لیکن عثمان نے اپنا فیصلہ برقرار رکھا۔ دوستوں، 1947-48 کی پہلی ہندو پاک جنگ کے وقت بریگیڈیئر عثمان کو جموں اور کشمیر کے محاذ پر 50 پیرا بریگیڈ کے بریگیڈ کمانڈر کے طور پر تعینات کیا گیا تھا۔ 1948 میں جموں اینڈ کشمیر میں دو انتہائی اسٹریٹجک اہمیت کے حامل مقامات نوشیرہ اور جھنگر پر شدید پاکستانی حملہ ہوا تھا اور ان علاقوں پر پاکستانی قبضہ ہو گیا۔ دوستوں، عثمان نے قسم کھائی کہ جب تک پاکستان سے ان مقامات کو واپس نہیں لے لیتے ہیں تب تک وہ چین کی نیند نہیں سوئیں گے، اور انہیں اس قسم کو پورا کرنے میں تقریباً 3 مہینے لگ گئے، اور ان 3 مہینوں میں عثمان پلنگ پر نہیں بلکہ زمین پر سوئے۔ دوستوں، عثمان کی قیادت میں بھارتی فوج نے پاکستان کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا اور نوشیرہ اور جھنگر پر پھر سے ہندوستان کا قبضہ ہو گیا۔ عثمان کے ہاتھوں کراڑی شکست کے بعد پاکستان نے عثمان کے سر پر 50,000 روپے کا انعام رکھا، لیکن اسی آپریشن میں 3 جولائی 1948 کو بریگیڈیئر عثمان اپنی 36ویں سالگرہ سے صرف 12 دن قبل پاکستانی گولے کا شکار ہو کر شہید ہو گئے، اور ملک ایک قابل، بہادر اور وطن پر مر مٹنے کا جذبہ رکھنے والے سولجر سے محروم ہو گیا۔ دوستوں، جب بریگیڈیئر عثمان کا جسد خاکی جموں سے دلی لایا گیا تو وزیر اعظم جواہر لال نہرو تمام پروٹوکول کو نظر انداز کرتے ہوئے خود تابوت لینے گئے۔ دہلی میں جامعہ ملیہ اسلامیہ یونیورسٹی کے قبرستان میں بریگیڈیئر عثمان کو دفن کیا گیا۔ ملک کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی۔ ان کے جنازے میں ڈاکٹر راجندر پرساد، لارڈ ماؤنٹ بیٹن، نہرو سمیت اس وقت کی کئی اہم اور بڑی ہستیاں شامل ہوئیں۔ دوستوں، بریگیڈیئر عثمان کے لیے جنگ آسان نہیں تھی، کیونکہ خود ان کے ساتھیوں کو ان پر اعتماد نہیں تھا۔ وجہ کمانڈر مسلمان تھا۔ بریگیڈیئر عثمان کی بایوگرافی لکھنے والے جنرل وی کے سنگھ کا کہنا ہے کہ قبائلیوں کے حملے ناکام کرنے کے باوجود گیریسن کے فوجیوں کا حوصلہ بہت بلند نہیں تھا۔ تقسیم کے بعد پھیلنے والے فرقہ وارانہ تعصب کی وجہ سے کچھ فوجی اپنے مسلم کمانڈر کی وفاداری کے بارے میں پر اعتماد نہیں تھے۔ عثمان کو نہ صرف اپنے دشمنوں کے منصوبوں کو تباہ کرنا تھا بلکہ اپنے فوجیوں کا یقین بھی جیتنا تھا۔ آپ کو بتا دیں کہ بریگیڈیئر عثمان نے ہی بریگیڈ میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہوئے جے ہند کہنے کی روایت کا آغاز کیا تھا۔ دوستوں، بریگیڈیئر عثمان کی زندگی، پاکستان کے ساتھ جنگ اور ان کے بہادری کے کئی قصے ہیں جو ہم آپ کو پھر کبھی سنائیں گے۔ آج تو آپ اس ویران حویلی کو دیکھیے جہاں کبھی رونق ہوا کرتی تھی۔ دوستوں، بریگیڈیئر عثمان اور ان کے بڑے بھائی محمد سبحان دونوں غیر شادی شدہ تھے۔ ان کے چھوٹے بھائی محمد غفران کے بیٹے سلمان اور بیٹی سیما اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے کینیڈا گئے تو وہیں کے ہو کر رہ گئے، اور یہاں رہ گئی صرف یہ عمارت جو اب کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی ہے اور کچھ یادیں۔ دوستوں، تحصیل ہیڈ کوارٹر سے تقریباً 11 کلومیٹر کی دوری پر واقع اس گاؤں میں اب تک بریگیڈیئر عثمان کا کوئی میموریل نہیں بن سکا۔ یہ قابل افسوس تو ضرور ہے لیکن قابل حیرت نہیں۔ دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، آپ سے پھر ملاقات ہوگی نئے ایپیسوڈ میں۔ تب تک رکھیے اپنا خیال۔ آداب۔